वॉशिंग एरिया में कमरे के दरवाजे को गद्दे की मदद से जो है वो बंद करके छुपाया गया था इन बच्चों को। अलीना जो इसकी बीवी थी वो इसको आइसक्रीम खाने के लिए कहती है, लेकिन नासिर उसे कहता है कि मैं इस वक्त मुझे बहुत ज्यादा प्यास लगी हुई है तो मेरा आइसक्रीम खाने को दिल नहीं चाह रहा। 8:10 पर जो हमसाये की लड़की थी वो सामने लॉन्ड्री वाले को जाकर कहती है कि इस तरह इनके बच्चे जो हैं वो नींद बेहोशी की हालत में, उनकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। नाज़रीन, 3 रोज कबल वलेंशिया के इलाके में एक बहुत ही दिलखराश वाक़या पेश आया, जहां पर एक घर से 3 बच्चों की लाशें मिली। उसके साथ साथ कुछ ही देर बाद उनकी वालदा की हलाकत की भी खबर आ गई। इसके बाद पुलिस ने जाए वक़ुआ से उन बच्चों के वालिद और उस खातून के खामन नासिर को गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद नासिर से तफ्तीश की गई। नाज़रीन, ये मामला अभी तक बहुत गंभीर चल रहा था कि इसी दौरान पुलिस ने इसकी इब्तिदाई तफ्तीशी रिपोर्ट तैयार कर ली। ये तफ्तीशी रिपोर्ट क्या है, आइए मैं आपको बताता हूँ। इस तफ्तीशी रिपोर्ट में बताया गया है कि नासिर डोगर जो है, जो कि उन बच्चों का वालिद था, ये 1 जुलाई को अमेरिका से पाकिस्तान पहुँचता है। ख़ानदान के जो 5 अफराद, इसके 3 बच्चे और इसकी बीवी, ये सब अमेरिकन नेशनल हैं जिनके पास बाहर की नेशनलिटी थी। वहाँ से नासिर जो है अपने भाई को पहले ही कह देता है कि हम पाकिस्तान शिफ्ट हो रहे हैं, जिस पर इसका भाई जो है वो वलेंशिया में इनके लिए एक किराए के घर का बंदोबस्त करके रखता है और ये आते ही उस घर में शिफ्ट हो जाते हैं। 17 जुलाई को शाम 6:10 पर नासिर घरेलू सामान की ख़रीदारी के लिए घर से बाहर जाता है। इसी दौरान उसके 3 बच्चे और बीवी घर पर अकेले होते हैं। ये तमाम तर रिपोर्ट जो है ये CCTV कैमरों की मदद से तैयार की गई है, जो इनकी गली में कैमरे लगे हुए थे, इसके अलावा जो घर के बाहर कैमरे लगे हुए थे, जिन्होंने तस्दीक की कि नासिर उस वक्त घर से बाहर गया था। इस दौरान 1 घंटे और 47 मिनट बाद 7:57 पर नासिर वापस घर आता है। दोनों मियाँ बीवी मिलकर जो सामान वो लेके आया होता है ये घर में मुंतकिल करते हैं। इसकी भी तमाम तर फुटेज जो है वो पुलिस को मिली है। इसके साथ साथ अलीना जो इसकी बीवी थी वो इसको आइसक्रीम खाने के लिए कहती है, लेकिन नासिर उसे कहता है कि मैं इस वक्त मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी हुई है तो मेरा आइसक्रीम खाने को दिल नहीं चाह रहा। इसी दौरान जो है वो बच्चों का पूछता है अलीना को कि बच्चे कहाँ पे है। ये नाज़रीन वो बयान है जो कि नासिर ने पुलिस तफ्तीश में भी पहले दिन दिया। जिस वक्त ये वाक़या पेश आया तो उसके बाद पुलिस इसको हिरासत में लेकर फैसल टाउन थाने चली गई, जहाँ पर इससे सारी तफ्तीश की गई। इस तफ्तीश में DIG ऑपरेशन फैसल कामरान और इनके साथ जो SP मॉडर्न असद अली और SSP ऑपरेशन जो साबका अब DPO सरगोदा तैनात हो गए हैं तौकीर नईम, वो भी मौजूद थे। इन लोगों ने तकरीबन 5 से 6 घंटे तक इसकी तफ्तीश की और तफ्तीश के बाद जो है इसको हिरासत में रहने का कहा। इसके बाद 8:04 पर हमसायों की जानिब से एक बच्ची आती है जो कि छत से देखती है कि पिछले सहन में बच्चे जो हैं वो नींद बेहोशी की हालत में। वो आकर दरवाज़ा बैल देती है और नासिर बाहर आता है। नासिर को वो कहती है कि आपके बच्चों की तबीयत ठीक नहीं है, वो पीछे इस तरह सहन में मौजूद हैं। जिस पर नासिर उसे कहता है कि मेरे बच्चे जो हैं वो फिल्म देखने गए, मैं घर पे मौजूद नहीं है। नाज़रीन, इसके बाद 8:05 पर नासिर अपने भाई DSP शेर अली को भी एक कॉल करता है, जिसकी सारी CDR जब नासिर की निकाली गई तो उसकी कॉल की भी उसमें तस्दीक हो रही है। इसके बाद 8:10 पर जो हमसाये की लड़की थी वो सामने लॉन्ड्री वाले को जाकर कहती है कि इस तरह इनके बच्चे जो हैं वो नींद बेहोशी की हालत में, उनकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। लॉन्ड्री वाला जो है ये बाहर आता है, बैल देता है, नासिर को बाहर बुलाता है और उन्हें कहता है कि आपके बच्चों की तबीयत ठीक नहीं है। जिस पर नासिर, वो लॉन्ड्री वाला और एक और दुकानदार जो कि इनके साथ है, वो उसी वक्त अंदर जाते हैं घर में। तो पीछे जाकर ये मंजर देखते हैं कि बच्चे जो हैं वो एक बेडशीट होती है या उसको तरपाल भी कह सकते हैं, उसके अंदर उनको लपेटा गया और बच्चे वहाँ पर जो है वो बिल्कुल मुर्दा हालत में पड़े हुए हैं। इतनी देर में इसकी बीवी जो अलीना है वो भी गशी की हालत में बाहर आती है और जो कार पोर्च है वहाँ पर गिर पड़ती है और वो वहाँ पर कहती है, जैसे कि हमसायों ने भी बयान दिया, इनका बयान ऑन रिकॉर्ड भी मौजूद है, कि वो इल्ज़ाम लगाती है अपने शौहर पे कि इसने मेरे बच्चों को जहर दे दिया है। इसके बाद जो 8:15 पर इस खातून को निजी क्लिनिक जो घर के करीब होता है सब पे, वहाँ पर मुंतकिल किया जाता है। क्लिनिक पर मुंतकिल करने के बाद 8:20 पर इंचार्ज चौकी हल्लोकी को इतला दी जाती है।
8:25 پر پولیس جائے وہ کنواں پر پہنچ جاتی ہے اور وہاں پر شواہد اکٹھے کر رہی ہوتی ہے کہ 8:28 پر ان کو اطلاع ملتی ہے کہ جو علینا ہے اس کی بھی موت واقعہ ہو چکی ہے۔ اس کے بعد جو پتہ چلتا ہے کہ واشنگ ایریے میں کمرے کے دروازے کو گدے کی مدد سے جو ہے وہ بند کر کے چھپایا گیا تھا ان بچوں کو۔ اس کے بعد پولیس جو ہے وہ ناصر کو جو ہے وہ حراست میں لے لیتی ہے، اس سے تفتیش شروع کر دیتی ہے، لیکن ناصر کی جو پولیس کی ابتدائی تفتیش ہے اس میں ذرائع کے مطابق ابھی تک ناصر کی ان بچوں کی ہلاکت میں کسی طرح کے ملوث ہونے کی کوئی شواہد پولیس کو ابھی تک نہیں ملے، لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ پوسٹ مارٹم اور فرانزک رپورٹ جو ہے اس کے آنے کے بعد حتمی طور پر ساری رائے قائم کی جائے گی، کیونکہ پولیس کو وہاں پر جو کوڑے دان ہے اس سے کچھ کیپسول بھی ملے ہیں اور کیپسول میں مبینہ طور پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ زہریلی چیز موجود تھی جو کہ ان بچوں کو اس آئس کریم میں ڈال کے دی گئی تھی اور وہی ناصر کو بھی دی گئی تھی جو ناصر نے نہیں کھائی۔ بیوی کے بیان پر ناصر کو تو حراست میں لیا گیا، لیکن اس کے بعد جو ہے پولیس نے ناصر کو اپنی حراست سے جو ہے وہ ابھی چھوڑ دیا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے جو بچے ہیں وہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن محمد نوید جو ہیں انہوں نے عدالت کے حکم پر جو ان کے ورثہ تھے دیگر ان کے حوالے کر دیا ہے ان کی لاشوں کو، اور ان کی تدفین جو ہے وہ ان کے جو آبائی ان کا قبرستان ہے مال ٹاؤن کا اس میں بھی کر دی گئی ہے۔ ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے وہ اب آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ذرائع کے مطابق ان کی بہنوں سے بھی رابطہ کیا گیا جو کہ بیرون ملک میں مقیم تھی، انہوں نے بھی بتایا کہ اس وقت جو ہے ان کی جو ذہنی حالت تھی علینا کی وہ کچھ ٹھیک نہیں تھی۔ مبینہ طور پر علینا نے پہلے بھی اس طرح کی خود سوزی کی ایک اٹیمپٹ کی تھی، تو ناصر جو ہے وہ ان کو لے کر پاکستان اس وجہ سے آیا تھا، جو ناصر نے اپنی تفتیش میں بتایا کہ وہ یہاں پر جو ہے وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ رہیں گی، دیگر عزیز و اقارب کی طرف رہیں گی تو ان کی ذہنی حالت جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی، اور ناصر نے ان کو چھوڑ کر 27 جولائی کو واپس امریکہ جانا تھا۔ ان کی تھوڑی سی ہسٹری جو ابھی تک پتہ چلی ہے وہ یہ پتہ چلی کہ دونوں میاں بیوی امریکہ میں جاب کرتے تھے، اور اس کے بعد ناصر جو ہے اس نے یہ کہا تھا کہ میں اب اکیلا جاب کروں گا، تم بچوں کو لے کر جو ہے وہ یہاں پر پاکستان میں منتقل ہو جاؤ، اسی لیے ان کو گھر بھی لے کے دیا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے میں وہاں سے خرچہ بھیجوں گا، بچوں کو اسکول میں داخل کروا دینا، جیسے چھٹیاں ختم ہوتی ہیں تو میں جو 6 ماہ بعد پاکستان بھی چکر لگاتا رہوں گا۔ لیکن حتمی طور پر ابھی تک پولیس اس نتیجے پر نہیں پہنچ سکی کہ بچوں کو زہر کس نے دیا تھا، کیونکہ جس وقت یہ واقعہ پیش آیا تو خاتون نے مرنے سے پہلے جو ہے علاقہ معززین جو عینی شاہدین تھے ان کے سامنے جب یہ کہہ دیا کہ اس نے میرے بچوں کو زہر دیا تو یہ کیس انتہائی جو ہے وہ نازک موڑ پہ آ چکا ہے۔ جو والد ہے پولیس کے پاس ایسے شواہد نہیں مل رہے کہ جس میں والد کے ملوث ہونے کی کوئی تصدیق ہو۔ اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ حتمی جو رپورٹ ہے وہ ان کی جب پوسٹ مارٹم رپورٹ اور فرانزک کی رپورٹ آئے گی اس میں بات سامنے آئے گی۔ ناظرین، اس کیس سے متعلق مزید بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، ہمیں اپنی رائے سے ضرور کمنٹس باکس میں آگاہ کیجیے گا۔ جلد حاضر ہوں گے ایک نئی سٹوری کے ساتھ۔